बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कितने दिनों बाद शरई हक अदा किया जाए, निहायत जरूरी मालूमात। साइंस और शरीयत क्या कहती है कि कितने दिनों बाद बीवी के साथ हमबिस्तरी करना लाजमी है। बीवी से हमबिस्तरी कितने दिन बाद करनी चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हमबिस्तरी से मुतालिक ये ऐसा सवाल है जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, क्योंकि बहुत से लोग इस बारे में सवाल करते हैं कि कुछ लोग अपनी बीवी से रोज हमबिस्तरी करते हैं, कुछ लोग हफ्ते में एक बार और कुछ लोग डर के मारे महीने में एक बार ही हमबिस्तरी करते हैं। ये दोनों सूरतें नुकसानदेह हैं। अब सही सूरत हाल क्या है, ये जानने से पहले हम बिस्तरी से मुतालिक कुछ मुफीद मालूमात देना चाहते हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला बताया जाएगा कि कितने दिनों बाद शरई हक अदा किया जाए। दौरान मुबाशरत अगर मर्द का इंजाल जल्द हो तो उसे चाहिए कि चने ज्यादा खाया करे। मुबाशरत के दौरान मर्द का उज़्वे तनासुल ढीला हो जाता हो तो उसे चाहिए कि मुबाशरत से पहले कुछ देर सो जाया करे, यानी नींद पूरी करके मुबाशरत किया करे। बकौल हतमी डॉक्टर राजी, कसरत से मुबाशरत बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है, जवानों को बूढ़ा, मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बना देता है। बस बगैर शहवत सादिक को कामिल मुबाशरत नहीं करनी चाहिए। हर मर्द और औरत में शहवत यकसा नहीं होती। किसी मर्द में शहवत बहुत ज्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहवत ज्यादा और किसी में बहुत कम होती है। जिस रात मर्द का इरादा मुबाशरत करने का हो तो अपनी बीवी से सुबह ही इसका जिक्र कर दे, ताकि वो अपने जिस्म को पाक साफ कर ले और मुजहार दूर कर ले, खुद को आरास्ता कर ले। बेशतर इतला से औरत पर भी शौक मुबाशरत मस्तूर हो जाता है, तो दोनों को मुबाशरत का पूरा लुत्फ सरूर हासिल होता है। अगर जमा के वक्त पेशाब का शदीद तकाजा ना हो तो खामखा पेशाब ना करे, वरना उज़ू का इंतशार खत्म हो जाएगा। मर्द और औरत का हमेशा एक ही बिस्तर में सोना ज़ौफ पैदा करता है। किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आ जाने का खौफ हो मुबाशरत ना करे। ऐसी हालत में लुत्फ़े मुबाशरत हासिल नहीं होता और कमजोरी पैदा हो जाती है। भरे हुए पेट की हालत में मुबाशरत करने से इंजाल जल्द हो जाता है। पेशाब जोर से मालूम होने के वक्त मुबाशरत करने से मसाना और पेशाब की नाली में अमराज पैदा हो जाते हैं, और पखाना जोर से मालूम होते वक्त मुबाशरत करने से बवासीर वगैरह के अमराज लाहक हो जाते हैं। अगर मर्द के मुबाशरत की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बसा औकात इस नामुकम्मल मुबाशरत से जिसमें औरत को इंजाल नहीं हो पाता, औरत को नागवार मालूम होता है और आसाबी बीमारियों वगैरह में मुब्तला हो जाती है। जमाल से बेरुखबती और शोहर से नफरत होने लगती है। मोहतरम नाजरीन, अब हम बात करने वाले हैं कि कितने दिनों बाद बीवी से हमबिस्तरी की जाए, यानी शरई हक अदा किया जाए। ये जानने से पहले आप जान लीजिए कि हमबिस्तरी में वक्फे की दो हैसियतें हैं। एक शरई हैसियत यानी शरीयत इस बारे में क्या कहती है, और दूसरे तबई हैसियत यानी तिब्बी माहिरीन इस बारे में क्या कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम दोनों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं है कि कितनी बार और कितने वक्फे से हमबिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि ये हालात हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं, और फिर जब कुदरत व ताकत में भी फर्क है तो शरीयत की आदत नहीं कि वो इस तरह के मसाइल में तादाद मुतय्यन करे, लेकिन जमाल और हमबिस्तरी औरत का हक है जो खावंद पर वाजिब है। इब्ने कदामा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर किसी का कोई उज़र नहीं तो अपनी बीवी से हमबिस्तरी करे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल यही है। हदीस शरीफ में है कि अब्दुल्ला बिन आमिर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल्ला, क्या मुझे ये नहीं बताया गया कि तू दिन में रोजा रखता है और रात के वक्त कयाम करता है। मैंने अर्ज की, क्यों नहीं अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात तो ऐसी ही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो तू ऐसा ना कर, बल्कि रोजा रख और इफ्तार भी कर, यानी कभी छोड़ भी दिया कर और कयाम भी किया कर और सोया भी कर, इसलिए कि तेरे तुझ पर हक है, और तेरी आंख का भी तुझ पर हक है, और तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है। सही बुखारी हदीस की शरह में ये है कि ये खावंद के लायक नहीं कि वो इबादत में इतनी कोशिश करे कि वो जमा और कमाई करने के हक से भी कमजोर हो जाए।
اور خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قتامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب اس کی بیوی ہو تو اس پر لازم ہے اور ضروری ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی عذر نہیں وہ 4 راتوں میں 1 رات اس کے پاس بسر کرے۔ ابن تمیمہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیوی کی حسب خواہش خاوند پر ہم بستری جمع واجب ہے جب تک کہ خاوند کا بدن کمزور نہ ہو، اور پھر اسے ایسا کرنا معیشت سے ہی روک دے، اور اگر وہ آپس میں تنازع کا شکار ہو جائے تو خاوند پر قاضی نفع کی طرح اسے بھی مقرر کر دے گا۔ اگر وہ اس میں زیادتی کرتا ہو، شرعی طور پر مطلوب اور مقصود تو یہی ہے کہ خاوند کی ہم بستری کے ذریعے سے بیوی کو فحاشی اور غلط کام سے بچایا جائے، اور ہم بستری بھی بیوی کی خواہش اتنی ہی ہے جس سے یہ بچاؤ ہو سکے۔ تو اس طرح اس کے لیے 4 مہینے ایسے زیادہ اور کم کی مدت مقرر کرنے میں کوئی وجہ نظر نہیں آتی، بلکہ اس میں تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم بستری اتنی ہو جتنے کا حق خاوند ادا کر سکے، اور بیوی کی جتنی خواہش ہو کہ خاوند اپنی بیوی کے ساتھ رہائش پذیر ہو، لیکن اگر وہ سفر یا کسی اور کام اور تجارت وغیرہ یا کسی مشروع عذر کی بنا پہ غائب ہے تو اس حالت میں خاوند کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بیوی سے زیادہ مدت غائب نہ رہے، اور اگر اس کے غائب ہونے کا سبب مسلمانوں کے کسی نفع کی وجہ سے ہو، مثلا جہاد فی سبیل اللہ میں نکلا ہوا ہو یا پھر مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت پر ہے، تو اس میں ضروری ہے کہ اسے 4 ماہ کے اندر اندر اپنے گھر واپس آنے کی اجازت دینی چاہیے، تاکہ وہ کچھ مدت اپنی بیوی بچوں میں گزارے اور پھر دوبارہ سرحدوں پر جہاد پر واپس چلا جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیاست اور حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینے تک دور رہیں، اور جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ پر دوسرے کو بھیج دیا جاتا تھا۔ طبی ماہرین کی رائے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جمع سے دوسرے جمع میں اتنا نطفہ ہونا چاہیے جس سے قوت مردانہ میں کمی واقع نہ ہو، اور جب بھی جمع کیا جائے اس سے حقیقی لطف حاصل ہو۔ حقیقی لطف حاصل ہونے سے مرد کی جنسی قوت کمزور نہیں ہوتی اور عورت بھی مطمئن اور خوش رہتی ہے۔ طبعی لحاظ سے 3 دن سپرم بنتے ہیں اور 4 دن بعد تحلیل ہو کر جسم کا حصہ بن جاتے ہیں، کیونکہ دن میں 2 بار یا روزانہ جمع کرنے سے چند ہی روز میں شدید کمزوری، سستی اور بلڈ پریشر کا مرض لاحق ہو سکتا ہے، اور اکثر جوڑوں کا پانی ختم ہو جاتا ہے۔ جوانی میں گوڈے آوازیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس نقصان کی کسی بھی صورت تلافی ہو سکتی ہے۔ خلاف ورزی کرتے رہنے سے آخر کار افسوس کرنا پڑتا ہے۔ زیادہ منی کا اخراج بار بار نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ چیز انسانی جسم میں وافر مقدار میں نہیں بنتی۔ طبی لحاظ سے 4 سے 7 یوم بعد جمع کرنے سے جسم میں کسی قسم کی کمی یا کوئی کمزوری نہیں ہوتی، وہ قدرتی حقیقی لطف حاصل ہوتا ہے، تمام زندگی تک مختلف امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں، تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ہر نئی اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔